अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, मुस्लिम लीग नून के सदर और अपोजिशन लीडर मियां शहबाज शरीफ को लाहौर हाई कोर्ट ने 8 हफ्तों के लिए मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त दे दी है। मैंने जिस दिन शहबाज शरीफ रिहा हुए थे उसी दिन प्रोग्राम जो मैंने किया था, उस दिन प्रोग्राम में जिन दोस्तों ने सुना होगा उनको याद होगा, मैंने ये कहा था कि मियां शहबाज शरीफ रिहा होने के बाद कुछ दिन क़याम करेंगे पाकिस्तान में और फिर चले जाएंगे मुल्क से बाहर इलाज के लिए। क्योंकि मुस्लिम लीग नून की जानिब से जो नून लीग के ज़राए हैं करीबी शहबाज शरीफ के, उन्होंने मुझे ये इन्फॉर्मेशन दी थी कि अदालत से रुजू करेंगे और अदालत से रिलीफ़ लेकर वो इलाज के लिए बाहर जाएंगे, जितने दिन के लिए इजाज़त मिलेगी अदालत की जानिब से। लेकिन 8 हफ्तों के लिए तिब्बी बुनियादों पर अदालत ने रिलीफ़ दे दिया है। हुकूमती सफ़ों में मातम बरपा है इस वक्त, हाय घोड़ा और मातम कर रही है। हुकूमती वज़रा जो हैं इसको कानून के साथ मजाक करार दे रहे हैं शहबाज शरीफ को मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त देने को, कि भाई बहरहाल इस पे मैं आगे आकर बताता हूँ। लेकिन ये बताऊँगा इस वीडियो में कि शहबाज शरीफ कब जा रहे हैं और शहबाज शरीफ कितने दिन क़याम करेंगे, कब वापस आएंगे नहीं आएंगे, और शहबाज शरीफ की मसरूफियात क्या होंगी, एक्टिविटीज़ क्या होंगी। अभी जो शहबाज शरीफ इस्लामाबाद का भी विज़िट करके गए थे 2 दिन का, जिसमें बरतानवी हाई कमिश्नर के साथ, चाइनीज़ सफ़ीर के साथ मुलाकातें करके गए हैं, और क्या मियां शहबाज शरीफ भी नवाज़ शरीफ की तरह मुल्क से बाहर जाकर बैठेंगे, हुकूमत परेशान क्यों है, इस बारे में बताऊंगा। लेकिन डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, गुज़श्ता रोज़ मियां शहबाज शरीफ ने लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया था, दरख्वास्त दी थी कि उनको चेकअप के लिए, इलाज के लिए बाहर जाने की इजाज़त दी जाए। ज़ाहिर ज़मानत पर वो रिहा हैं, 22 अप्रैल को रिहा हुए थे इसी लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से, और इत्तफाक से यही जज थे, इन्होंने ही उनकी ज़मानत पर रिहाई की थी, रिहाई का फ़ैसला दिया था। और अब शहबाज शरीफ को मुल्क से बाहर जाने की भी इजाज़त दी गई है। हुकूमत ने मुखालफत की, हुकूमती जो वकील हैं उन्होंने इसकी मुखालफत की कि शहबाज शरीफ को जाने न दिया जाए, क्योंकि मनी लॉन्ड्रिंग का ये बड़े मरकज़ी मुलज़िम हैं, तो वो ये केस जो है ये मुतासर होगा, इसकी समाअतें मुतासर होंगी, हेयरिंग मुतासर होगी, इस तरह की कहानियाँ उन्होंने पेश की। लेकिन अदालत ने उनसे कहा कि भाई मियां शहबाज शरीफ 3 दफ़ा वज़ीर आला रहे हैं और वो मुल्क के अपोजिशन लीडर हैं, वो हेयरिंग में आ रहे हैं, समाअतों में आ रहे हैं, इन्वेस्टिगेशन में ताउन कर रहे हैं, तो इससे ज़्यादा क्या ज़मानत चाहिए। और इससे पहले भी शहबाज शरीफ इजाज़त से चले गए थे बाहर और फिर वापस भी आए थे। तो शहबाज शरीफ ने कहा कि मैं मार्च 2020 में अपनी वालदा को बीमार छोड़कर मैं वापस आ गया था, लेकिन हुकूमत ने मेरा नाम फिर ECL में डाल दिया या ब्लैक लिस्ट कर दिया था, बाहर जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही थी। तो हुकूमत ने शहबाज शरीफ का नाम ECL में नहीं बल्कि ब्लैक लिस्ट में शामिल किया हुआ था। ECL की जो ब्लैक लिस्ट है कि वो मुल्क से बाहर नहीं जा सकते, तो अदालत ने उनका नाम ब्लैक लिस्ट से निकालने का हुक्म दे दिया है। और 8 मई से 3 जुलाई तक ये 8 हफ्तों के लिए इजाज़त दे दी गई है। और शहबाज शरीफ अब जो हैं आज सुबह यानी सुबह 4 बजे के लिए कहा जा रहा है कि शहबाज शरीफ का प्लान है, तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं बाहर जाने के लिए। वो एक्चुअली लंदन जाएंगे, ज़ाहिर है लंदन में वो अपने मुआलिज से रब्ता करेंगे, इलाज कराएंगे, चेकअप कराएंगे। लंदन में मियाँ नवाज़ शरीफ के साथ भी यकीनन मुलाकातें होंगी, बड़े भाई वहाँ पर हैं। और चेकअप के बाद ये फिर ज़ाहिर है फ़िलहाल तो जा रहे हैं दोहा, बज़रिया दोहा, क्योंकि लंदन और पाकिस्तान की फ़्लाइट्स बंद हैं, पाकिस्तान से डायरेक्ट UK कोई फ़्लाइट नहीं जा रही। तो मियां शहबाज शरीफ सुबह 4 बजे बज़रिया दोहा
لندن جانے کے لیے روانہ ہوں گے اور دوحہ میں وہ کوارنٹائن ہوں گے. 10 دن کے لیے کہا جا رہا ہے کہ یہ ضروری کوارنٹائن ہوگا وہاں پر ان کا. اس کے بعد وہ لندن جائیں گے, پھر وہ اپنا علاج بھی کرائیں گے. میاں نواز شریف کے ساتھ ملاقاتیں بھی ہوں گی. ظاہر ہے گھر میں رہیں گے, ساتھ میں رہیں گے تو ملاقاتیں کیسے نہیں ہوں گی. تو 3 جولائی کو پھر واپس آئیں گے. یہ شہباز شریف کو مشروط ایک اجازت دے دی گئی ہے عدالت کی جانب سے کہ وہ واپس آئیں. تو شہباز شریف لندن جا کر بیٹھنے کے لیے یا جلاوطن ہونے کے لیے نہیں جا رہے. کیونکہ میاں نواز شریف کو تو انہوں نے سزا دی تھی, تا حیات انہوں نے نااہل قرار دلوایا تھا. پھر میاں شہباز شریف کو عدالتوں نے ریلیف دیا ظاہر ہے, اور عدالتوں نے ہی اجازت دی میاں نواز شریف کی صحت کے پیش نظر. اور ظاہر ہے وزیر اعظم کی حکومت ہے, عمران خان کی حکومت ہے, پی ٹی آئی کی حکومت ہے. اور اب پی ٹی آئی گرفتار کر کے اپوزیشن کو الزامات لگا کے اربوں روپے کے الزامات ایک رہنما پہ. خورشید شاہ نے جی 4 ارب روپے کا کرپشن کی ہے, فلاں نے اتنی منی لانڈرنگ کی ہے, فلاں نے اتنے اربوں کی منی لانڈرنگ کی ہے. لیکن اب حکومت ثابت نہیں کر پا رہی. نیب اپوزیشن جماعتوں کے خلاف, اپوزیشن رہنماؤں کے خلاف ثابت نہیں کر پا رہا جو الزامات ان پر لگائے جا رہے ہوتے ہیں, جس کی بنیاد پر عدالتیں پھر ریلیف دے رہی ہوتی ہیں, عدالتیں ضمانتیں دے رہی ہوتی ہیں. اب حکومتی صفوں میں ماتم اس پہ برپا ہے کہ اب ججز کو بھی الزامات مورد الزام ٹھہرایا جا رہا ہے. اب سفیروں کو گالیاں دی جا رہی ہیں. مطلب غصہ, اپنی نااہلی کا غصہ جو ہے حکومت. ظاہر ہے وزیر اعظم عمران خان کچھ کر نہیں پائیں گے. عوام کے ساتھ جو وعدے وعید کیے تھے وہ انہوں نے پورے نہیں کیے. ایک وعدہ پورا نہیں کیا. سارے کے سارے باتیں جو انہوں نے کی تھی ان میں ان کو بری طرح شکست ہوئی ہے. پھر ادھر سے عوامی لیول پر جو ان کو شکست کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, جو ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں ملک بھر میں یا ہوئے ہیں ابھی تک, ان میں جس انداز میں برے طریقے سے شکست کا سامنا ہے کہ 38,000 ووٹ NA 249 میں پی ٹی آئی لے رہی ہے, تو وہاں لے رہی تھی 2018 میں, تو اب جا کے 7,000 8,000 پہ 7,500 پہ پہنچ گئی ہے پی ٹی آئی. تو کہاں 38,000 کہاں 7,000. تو یہ آپ اس میں سے بھی اندازہ کر سکتے ہیں, یا تو 2018 کے انتخابات میں دھاندلی کر کے پی ٹی آئی کو ووٹ دلوایا گیا تھا, یا پھر اگر پی ٹی آئی کا ووٹ درست بھی مان لیں کہ چلو پی ٹی آئی کو عوام نے ووٹ دیا, تو اب جو ووٹ 7,000 پڑ رہے ہیں اس کی جگہ پہ 38,000 کی جگہ پہ, تو اس کا مطلب ہے کہ حکومت اپنی مقبولیت کھو چکی ہے. حکومت عوام میں ایکسپوز ہو چکی ہے, اور عوام اب حکومت پر اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, پی ٹی آئی پر اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو ایک طرف عوامی لیول پر انتخابات میں, ضمنی انتخابات میں بری طرح مسترد کیا جا رہا ہے پی ٹی آئی کو, اور دوسری طرف جو پی ٹی آئی نے احتساب کا نعرہ لگایا تھا کہ جی سب کو اندر جیل میں ڈالوں گا, اور یہ سارے کرپٹ ہیں, یہ ملک کو کھا گئے ہیں, لوٹ گئے ہیں. شہباز شریف ہو, نواز شریف ہو, مریم نواز ہو, خورشید شاہ ہو, شاہد خاقان عباسی ہو, خواجہ آصف ہو, خواجہ سعد رفیق ہو, مطلب کتنے نام میں لوں, فریال تالپور ہوں, سب کو اندر کیا انہوں نے, سب کو اندر رکھا, جیل ڈالا, الزامات لگائے, کیسز مقدمات چلائے. لیکن ہوا کیا, سارے کے سارے رہا ہوتے جا رہے ہیں. اب خورشید شاہ ایک رہ گئے ہیں, خواجہ آصف ہیں, تو باقی تو تمام اپوزیشن رہنماؤں کو عدالتوں نے رہا کر دیا ہے. عدالتوں نے کوئی رعایت تو نہیں برتی نا. عدالتوں نے تو فیصلہ دینا ہوتا ہے قانون کے مطابق اور دلائل کی بنیاد پر. حکومت کے پاس یا ثبوتوں کی بنیاد پر حکومت کے پاس یا نیب کے پاس کوئی ایسے ٹھوس ثبوت نہیں ہوتے, دلائل نہیں ہوتے, ثابت نہیں کر پا رہے ہوتے, جس کی بنیاد پر عدالتیں اپوزیشن رہنماؤں کو ریلیف دے رہی ہوتی ہیں. یہ سب بات سمجھتے ہیں, بچہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ اپوزیشن کے خلاف یہ مقدمات سیاسی ہیں یا یہ کرمنل ہیں یا واقعی قانونی ہیں, یا واقعی انہوں نے, چلو کرپشن تو سب نے کی ہوئی ہوتی ہے, یہ کرپشن کا میں ان کی کوئی وہ نہیں صفائی نہیں پیش کر رہا, لیکن سوال یہ ہے کہ ثابت کیوں نہیں کر پا رہے.
अपोजिशन के जो भी रहनुमा हैं, JUI से ताल्लुक़ हो उनका, नून लीग से ताल्लुक़ हो, पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ हो या किसी और जमात से, जो अपोजिशन में है वही करप्ट क्यों होते हैं, जो हुकूमत में है वो करप्ट क्यों नहीं होते। हुकूमत के किसी बंदे को गिरफ़्तार नहीं किया जा रहा होता। हाँ, जहांगीर तरीन और अलीम ख़ान की लोग अगर PTI के लोग मिसालें देंगे तो वो उनके अंदरूनी इख्तलाफात, पार्टी के अंदरूनी मामलात हैं, जिसकी बुनियाद पर ज़ाहिर है सबको पता है कि जहांगीर तरीन और वज़ीर आज़म के दरमियान जो है इख्तलाफात हैं और जहांगीर तरीन और शाह महमूद कुरैशी एक दूसरे के सख्त हरीफ हैं। तो ये अंदरूनी इनके इख्तलाफात हैं। अलीम ख़ान का भी पंजाब में इसी तरह का सीन था, जिसकी बुनियाद पर इनको गिरफ़्तार किया गया या इनके ख़िलाफ़ मुकदमात दर्ज किए गए। लेकिन बाकी PTI के लोग सारे दूध के धुले हुए हैं। न मालम जब्बा केस है किसी पे, न BRT का के BRT में करप्शन हुई है, न बिलियन ट्री सुनामी जो है उसमें कोई करप्शन हुई है, और न ही फ़ॉरेन फंडिंग केस, कोई 23 अकाउंट्स जो हैं कोई फ़ॉरेन फंडिंग हुई है उनमें PTI, न ही कोई हेलीकॉप्टर केस है किसी पे। और बाकी जो वज़रा हैं उनके अलग अलग मुकदमात हैं। ये जो मैंने नाम लिए, ये तो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान, परवेज़ खट्टक, और ये जो क्रीम है जो PTI की किचन कैबिनेट है वज़ीर आज़म की, ये तो इनके ख़िलाफ़ मुकदमात हैं। वो फ़ाइलें क्यों नहीं नेब खोल रहा होता कि अपोजिशन कोई फोकस कर रहा होता है। तो ये सब समझ रहे होते हैं कि ये सियासी मुकदमात होते हैं, अपोजिशन को विक्टिमाइज़ करना होता है, अपोजिशन को इंतकाम का निशाना बनाना होता है और अलल ऐलान बनाना होता है। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान या वज़रा कहते रहे हैं, जो लोग गिरफ़्तार होते रहे हैं अपोजिशन के, उससे पहले ये कहते रहे हैं, ऐलानात करते रहे हैं कि अब फ़लाँ की बारी है, अब ख्वाजा आसिफ की बारी है, अब फ़लाँ को अंदर करूँगा, अब फ़लाँ को अंदर, फ़लाँ अंदर जाएगा, फ़लाँ गिरफ़्तार होगा, शेख रशीद हो, फवाद चौधरी हो, ये सब लोग कहते रहे हैं, पहले एडवांस में बताते रहे हैं, जिस पे अपोजिशन एतराज़ भी करती रही है कि भाई चले हम गिरफ़्तार तो हो रहे हैं, लेकिन हुकूमती वज़रा को कैसे एडवांस में पता चल जाता है कि मैं गिरफ़्तार होने वाला हूं या फ़लाँ गिरफ़्तार होने वाला है। तो इसका मतलब है कि नेब न्याजी गठजोड़ का जो इल्ज़ाम अपोजिशन लगा रही होती है, ये इसीलिए लगा रही होती है कि हुकूमती वज़रा को नेब की कार्रवाइयों से मुतल्लिक़ एडवांस में कैसे पता चल जाता था। तो अब हुकूमत परेशान है और हुकूमती सफ़ू में मातम बरपा है कि भाई ये क्या हो रहा है। फवाद चौधरी साहब ट्वीट कर रहे हैं कि जी मियाँ शहबाज शरीफ के साथ, शहबाज शरीफ को जो मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त देना, ये इंसाफ का कत्ल है, ये इंसाफ के साथ मजाक है। और इससे पहले नवाज़ शरीफ भी मुल्क से बाहर गए थे, वो भी ज़मानत दे के गए थे तो कि वो वापस आएंगे, 8 हफ्तों के लिए गए थे। तो उसका क्या हुआ, उस ज़मानत का क्या हुआ। हालांकि उसमें ये लिखा हुआ है कि वो 8 हफ्तों में वापस आएंगे, या फिर जब उनके मुआलिज, उनके डॉक्टर्स उनको इजाज़त देंगे। अब ज़ाहिर है आप लोगों ने खुद छोड़ा है, हुकूमत ने छोड़ा है, हुकूमत ने इजाज़त दी है, अदालत ने हुकूमत से भी पूछा है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ अदालत ने कह दिया, कोई ज़बरदस्ती अदालत ने भेज दिया, लेकिन हुकूमत ने खुद उनको भिजवाया। वो अलग बात है, वज़ीर आज़म बाद में कहते रहे कि भाई ये मुझे तो हैरानगी हो रही है, प्लेटलेट्स जो हैं नवाज़ शरीफ के, ये तो अब वो जहाज़ पे घूम रहे थे, मुझे तो लग रहा था कि मरीज़ आज गया, शाम गया, सुबह गया, ऐसी हालत मुझे बताई जा रही थी। तो वो डॉक्टर यास्मीन राशिद जो हैं वो ख़ुद प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करती रहीं, ख़ुद हुकूमती वज़रा कहते रहे, हुकूमत के डॉक्टर्स कहते रहे कि वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग देते रहे कि भाई नवाज़ शरीफ की तबीयत वाकई नासाज है। नवाज़ शरीफ बाहर चले गए। अब ज़ाहिर है टेंशन भी बहुत बड़ी बीमारी होती है, जेल भी बहुत बड़ी बीमारी होती है। जेल में रहना, टेंशन में रहना, ये भी बीमारी ये बंदे को डैमेज यकीनन करती हैं। तो नवाज़ शरीफ मुल्क से बाहर चले गए, चेकअप उन्होंने जो भी रस्मी कराना था ज़रूरी वो उन्होंने कराया। फिर नवाज़ शरीफ की तबीयत वहाँ पे बहाल हुई है, तो नवाज़ शरीफ वहाँ पे सियासत कर रहे हैं, वापस नहीं आ रहे। इन्होंने पासपोर्ट उनका रिन्यू नहीं किया और इन्होंने कोशिश की, ऐलानात किए कि नवाज़ शरीफ को जी हम डिपोर्ट कराएंगे, हम वापस ले आएंगे। लेकिन हमने उस वक़्त भी प्रोग्राम जो किए थे, उस वक़्त भी कहा था कि भाई बरतानिया और पाकिस्तान के दरमियान ऐसा कोई कानून नहीं है कि किसी सज़ा याफ्ता मुलज़िम को
آپ یا مجرم کو یا کسی بھی بندے کو آپ گیو اینڈ ٹیک یعنی ایک دوسرے کو ایکسچینج کریں، ایسا کوئی قانون نہیں ہے۔ تو میاں نواز شریف وہاں پر بیٹھے ہیں۔ اب شہباز شریف صاحب رہا ہو گئے اور اس کے بعد پھر ان کو ملک سے باہر جانے کی اجازت بھی مل گئی ہے۔ صبح وہ جا رہے ہیں لندن کے لیے بذریعہ دوحہ، 8-10 دن کے لیے کہا جا رہا ہے کہ دوحہ میں کوارنٹائن ہوں گے، اس کے بعد میاں لندن چلے جائیں گے، اور میاں نواز شریف کے ساتھ ان کی جو ملاقاتیں مشاورت ہے ضروری وہ کرنے جا رہے ہیں، اور وہاں پہ وہ بھی ہوں گی۔ ویسے تو علاج کے لیے جا رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے گھر میں ایک میں رہیں گے تو مشاورت کیسے نہیں ہوگی، ملاقاتیں کیسے نہیں ہوں گی۔ لیکن حکومت کو خوف یہ ہے، وزیر اعظم عمران خان کو خوف یہ ہے کہ شہباز شریف ان کے نعم البدل یعنی متبادل کے طور پر سامنے آ سکتے ہیں، اور شہباز شریف ان کی حکومت کے لیے خطرہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ ابھی تک مسلم لیگ نون کا ویسے مرکز میں یا پنجاب میں مسلم لیگ نون کا پلان ابھی تک بظاہر کوئی نہیں ہے۔ نواز شریف بھی راضی نہیں ہے، مریم نواز بھی راضی نہیں ہے، مولانا فضل الرحمان بھی راضی نہیں ہے۔ اپوزیشن کی جو جماعتیں ہیں پی ڈی ایم کی، وہ تو تحریک عدم اعتماد لانے کے لیے نہ مرکز میں نہ صوبے میں اسی لیے راضی نہیں ہے کیونکہ ان کا یہ ماننا ہے کہ بھائی تحریک عدم اعتماد اسٹیبلشمنٹ کی مدد کے بغیر کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتی۔ سینٹ میں صادق سنجرانی کو ہٹانے کے لیے اپوزیشن کے پاس اکثریت تھی، لیکن اپوزیشن ناکام ہو گئی، اکثریت کے باوجود ناکام ہو گئی۔ قومی اسمبلی میں حفیظ شیخ کے پاس اکثریت تھی، حکومت کے پاس اکثریت تھی، گیلانی کے پاس اکثریت نہیں تھی، لیکن حفیظ شیخ اور حکومت پی ٹی آئی کی حکومت اکثریت کے باوجود ہار گئے، اور اپوزیشن جو ہے اکثریت نہ ہونے کے باوجود، گیلانی اکثریت نہ ہونے کے باوجود وہ جیت گئے۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ سیدھی سی بات ہے، یہ اس میں اسٹیبلشمنٹ کا کردار سمجھا جاتا ہے۔ تو اپوزیشن کا یہ ماننا ہے پی ڈی ایم کا کہ بھائی ہم ایسا کام کیوں کریں، ہم نے سارا بیانیہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بنایا ہوا ہے، تحریک ابھی تک اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اور سلیکٹرز کے خلاف ہم نے چلائی ہوئی ہے۔ اب ہم حکومت کو ہٹانے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کی مدد اگر ہمیں درکار ہو یا اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے ہم مدد مانگنی پڑے تو ہم ایسا کام کیوں کریں، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ فوکٹ میں کوئی مدد ہماری نہیں کرے گی، اسٹیبلشمنٹ گیو اینڈ ٹیک کرے گی۔ ہمیں اگر وہ مدد کرے گی عمران خان کو ہٹانے میں یا بزدار کو ہٹانے میں تو اس کے بدلے میں ہم سے کچھ مانگے گی بھی، ہم سے کچھ لے گی بھی، اور ہم اس اسٹیج پہ اس لیول پر اپوزیشن کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے یا گیو اینڈ ٹیک کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ پیپلز پارٹی کا دباؤ چاہے ہو اپوزیشن پہ، لیکن اپوزیشن تو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ فی الحال تو میاں نواز شریف، مریم نواز تیار نہیں ہے، لیکن شہباز شریف کے لیے کہا جا رہا ہے کہ وہ مشاورت کے یقیناً وہاں پہ مشاورت کریں گے میاں نواز شریف کے ساتھ، اور آگے کا پلان بنائیں گے۔ اب تحریک عدم اعتماد کے لیے ان کو راضی کرتے ہیں، کسی اور معاملے کے لیے راضی کرتے ہیں، مرکز کے لیے یا صوبے کے لیے یا تحریک کو تیز کرنے کے لیے، جو بھی بہرحال پلان ہوگا مسلم لیگ نون کی جو حکمت عملی ہے آئندہ کی، وہ میاں شہباز شریف کے لندن پہنچنے کے بعد، میاں نواز شریف سے مشاورت کرنے کے بعد بنے گی۔ جب وہ واپس آئیں گے پاکستان 3 جولائی تک تو وہ ملک سے باہر رہیں گے، 3 جولائی کو واپس آئیں گے، اور تب تک پھر جون کا مہینہ جو ہے، جون کی یعنی عید کے بعد اپوزیشن کی تب تک تو فیصلہ کن میرا خیال ہے تحریک۔ ابھی شہباز شریف کے وطن واپس آنے تک تو مجھے لگ رہا ہے کہ کوئی بڑی تحریک یا فیصلہ کن کوئی مرحلہ نہیں آ سکتا، کیونکہ وہ شہباز شریف کا انتظار بھی کرے گا۔ پی ڈی ایم پیپلز پارٹی کا آلریڈی انتظار کر رہی ہیں، اے این پی کا آلریڈی انتظار کر رہی ہیں، لیکن بہرحال شہباز شریف آئیں گے واپس تو اس کے بعد کوئی صورتحال کلیئر ہوگی۔ اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹ آئے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔